अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आज का जो हमारा टॉपिक है वो उस पर बेस्ड है कि हमें अल्लाह ताला पर तवक्कुल करना चाहिए, ठीक है? अल्लाह ताला पर भरोसा करना चाहिए और इसी बात को अपना वो बनाना चाहिए कि मेन फोकस हमारा इसी बात पे होना चाहिए कि अल्लाह ताला हमारी मदद करेंगे, उसके बाद ही हम आगे मूव कर सकते हैं। अल्लाह ताला की मदद के बगैर हम कुछ भी नहीं है, तो इससे हमें बहुत ज़्यादा एनर्जी भी मिलती है और वाक़ईतन अल्लाह ताला की ऐसी मदद आती है कि फिर ना हम आगे बहुत स्पीड में मूव कर जाते हैं, ठीक है? तो इसके ऊपर वीडियो प्ले करती हूँ, मुझे 1 मिनट दें तो मैं शेयर करती हूँ। थोड़ी-सी वीडियो ना आज की लंबी है तो शायद 4-5 मिनट एक्स्ट्रा हो जाएँ, अगर आप लोग 11:30 पे लीव करना चाहें तो बेशक लीव कर जाइएगा, ठीक है? अल्लाह ताला जब किसी से भलाई का फैसला करते हैं, जब मुस्कुराते हैं अल्लाह, तो फिर दुनिया सख्त कर देते हैं, फिर मसाइल आते हैं। हम दुनिया सख्त किसकी सबसे ज्यादा है? जो कॉन्फिडेंस में सबसे लो है, उसके लिए दुनिया सबसे सख्त है। सो अपने कॉन्फिडेंस को अपनी कैपेबिलिटी पे रखना छोड़ दें, ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी को छोड़ें, अल्लाह, दैट्स इट, सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ा वजल। दुआ इतनी बड़ी चीज है जो आपको अल्लाह से कनेक्ट करती है कि अल्लाह मुझे तू चाहिए, मुझे केमिस्ट्री नहीं चाहिए, मुझे मेरा सेरोटोनिन नहीं चाहिए, मुझे तू चाहिए। मुझे किसी भी शख्स में, कोई भी इंसान को मैं देखूं तो मैं कंपेयर ना करूं, क्योंकि मुझे ये नहीं बनना, मुझे तू चाहिए बस। सबसे पहले शुरू करते हैं उसी हदीस से की वजह से हम सब इस वक्त इकट्ठे होने की कोशिश करते हैं, काम करने की कोशिश करते हैं और करते भी हैं काम, मगर फिर उसके बाद फिर शैतान का एक हमला होता है हमारे ऊपर, फिर थकन आती है, कंफ्यूजन आती है, अपने ऊपर से यकीन उठना शुरू हो जाता है। असली मसला ये है। और मेरा मौकफ ये है कि इंसान को अपने ऊपर से कभी भी यकीन नहीं उठ सकता, इंसान के ऊपर कैपेबिलिटी नहीं है अपने ऊपर से यकीन उठाने की। उसको असल में अल्लाह ताला ने सबसे पहले इसी बात को एड्रेस किया है कि तू और तेरा यकीन असल में आपस में कोहेरेंट हो ना हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। अगर तू अपने ऊपर ही रहेगा तो रह जाएगा। तो अपने ऊपर यकीन ना कर, मेरे ऊपर यकीन कर। अल्लाह ताला ने शुरू दिन से ये बताया कि आप अल्लाह पे यकीन करें। अल्लाह ताला ने ये पूरा का पूरा मामला खुद हाथ से लिखा हुआ है। एक खास पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट तक लेके जाना है, जिसको हम समझ सकें तो समझ लें, नहीं समझ आ रही तो अल्लाह पे छोड़ दें। अगर एक बच्चे को ये मामला हो और उसको अपने बाप पे से यकीन उठ जाए तो उसको हम बीमार कहते हैं, उसको साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाते हैं, उसको दवा दारू की जाती है उसके साथ कि भाई क्या हो गया, क्यों ट्रस्ट, तुम्हारा बाप है, माँ है, उन्होंने तुम्हारे साथ जो कुछ भी किया अभी तक, जितने पल बढ़ गए हो, उसके बाद तुम्हारा किस बेस के ऊपर है बाप या माँ पे यकीन उठ रहा है? उसको ट्रस्ट डेफिसिट कहते हैं, उसको डिसोनेंस बोलते हैं, उसको हजारों बीमारियों की जड़ है। उसके बाद डिप्रेशन शुरू हो जाती है उसको, बेसिकली वो सेल्फ वर्थ लूज कर जाता है, सेल्फ एस्टीम फ्रैक्चर हो जाती है उसकी। ये मामला हमें घर में समझ आ रहा था, मगर हमें अल्लाह के साथ ये मामला समझ नहीं आ रहा, इसीलिए कुरान समझ नहीं आ रहा। सबसे पहले इस फलसफे को समझें कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले कुरान पाक में अपनी जात को एस्टेब्लिश करवाया है कि आप लोग बेशक अपने ऊपर जीरो यकीन रखते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक खास जर्नी से ऊपर जाएं, अपनी शऊर की जर्नी, और आपको समझ आ जाएगी कि आपका आपके ऊपर यकीन इतनी जरूरी चीज नहीं है जितना आपका अल्लाह के ऊपर यकीन। और जब आपको ये यकीन एस्टेब्लिश हो जाएगा तो आपकी अपनी सेल्फ वर्थ भी बढ़ जाएगी, सेल्फ एस्टीम भी बढ़ जाएगी। ये बात हमें समझ नहीं आ रही। हमें इस वजह से अल्लाह अकबर का मतलब अभी तक समझा नहीं सका कोई। सोचें, सुभान अल्लाह का मतलब नहीं समझा सका। अल्लाह ताला पहले दिन से बता रहे हैं कि तुम अपनी औकात में कुछ भी नहीं हो, तुम्हारी औकात ही तब बनती है जब तुम मेरे साथ अटैच हो जाते हो, वरना करके देख लो जो कोई कर सकते हो, देखो फिर क्या होता है। ज्यादा से ज्यादा क्या करोगे? जुल्म ही करोगे। ये मैं आज बता रहा हूं अपने ऊपर रहने की। ये इंसान अगर अपने ऊपर रहे तो फिर अपनी जबिल्लत अयां कर देता है। इसलिए उस रूह की आवाज सुननी पड़ती है जो अल्लाह ने अपनी फितरा में बनाई, और उस रूह को अल्लाह ताला ने अपने से कनेक्ट करवाया कि मैं अपनी अपनी जो सिग्नेचर है अपनी फितरा पे पैदा करता हूं, तो मैं अपनी मर्जी की फितरा पे, इसका ये मतलब है मैं अपनी मर्जी की फितरा पे पैदा करता हूं। और तुम्हें अभी तक नहीं समझा आ रही, और ना ही मैंने तुम्हें समझाना है कि रूह क्या है। ना इस छोटे से ब्रेन में ये कैपेबिलिटी नहीं कि इस प्लेनेट में आके ये ब्रेन
روح کے کانسیپٹ کو کی ایکسپلینیشن کو سمجھ سکے, اس کے بعد اپنی اس لائف کو بھی اس کے ساتھ انٹیگریٹ کر سکے. یہ وائٹ بورڈ والا معاملہ جو ہے نا, یہ ختم کریں. جی سو جب آپ کو یہ بات سمجھ آ رہی تھی تب آپ کو اللہ اکبر کا مطلب پتہ چلتا ہے, تب آپ کو لا الہ الا اللہ کا مطلب پتہ چلتا ہے کہ بھئی میں اگر اللہ کے علاوہ کسی بھی اور کانسیپچلائزیشن کے اندر اپنے آپ کو اسٹیبلش کر رہا ہوں تو لا الہ الا اللہ کو میں نے نلیفائی کر دیا, میں نے سپرسیڈ کرنے کی کوشش کی. تب پتہ چلتا ہے شرک کتنا بڑا گناہ ہے, تب پتہ چلتا ہے طاغوت کیوں اتنا بڑا گناہ ہے. اللہ تعالیٰ کو ہمارے گناہ کرنے کے بدلے نہیں لینے کے آخرت میں, اللہ تعالیٰ نے ہماری بہتری کے لیے دنیا کے اندر یہ سارے معاملات اور اصول بتائے تھے. یہ ہمیں جنت میں جا کے پتہ چلے گا, آخرت کے دن پتہ چلے گا کہ یہ دنیا کے اندر سارا کا سارا معاملہ میرے لیے کیا تھا اللہ تعالیٰ نے, اور ہم سمجھ سے اللہ نے اپنے لیے کیا ہوا ہے. جیسے اللہ کو ہماری توحید کی ضرورت ہے, نعوذ باللہ. یہ ادھر اپنے اوپر ہنسیں گے ہم کہ اتنے سال ضائع کیے تھے ہم نے, اور اپنے آپ کو اس کبر میں باشعور کہنا شروع کر دیا تھا, فلسفی کہنا شروع کر دیا تھا, مفکر, فلاسفر, تھنکر, ریفارمر, ہر کوئی اپنے اپنے ٹیگ لگا کے بیٹھا ہوا. کیوں؟ لا الہ الا اللہ سمجھ نہیں آ رہا کہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر, اور تو دیکھ اپنی اوج تو دیکھی, پھر تو کام وہی کرنے پڑیں گے جو دنیا کی لوگوں کی فطرہ کی آواز ہے. تجھے خود سیٹسفیکشن ہوگی اس میں, مگر کیپیبلٹی تیری تب بڑھے گی اور بنے گی جب تو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے گا. اس کے بعد سب سے پہلا فائدہ کیا ہوگا, آپ کو اپنے اوپر سے جو لو کانفیڈنس کے دورے پڑتے ہیں, ہم سب کو پڑھتے ہیں, وہ تبھی پڑھیں گے. اپنی حیثیت نہیں پہچان سکتے, اپنی حیت نہیں پہچان سکتے, اس کی وجہ سے ہر وقت کنفیوژن, ڈسوننس, ڈسٹورشن, کوگنیٹو ڈسٹورشن کا شکار رہتے ہیں. بستروں میں پڑے رہتے ہیں کئی دن, 12 گھنٹے, 8 گھنٹے سوتے ہیں, اور اپنے آپ کو بس ایک آن آف کا بٹن بھی رکھا ہوا ہے کہ ابھی تک میں آن نہیں ہو سکا ہوں, اپنی کیپیبلٹی کی زون میں نہیں آ سکا ہوں. یہ سب کے سب 2 نمبر معاملات ختم ہو جائیں گے جب آپ کو یہ یقین ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہانی پہلے سے لکھ چھوڑی ہے, اور میری کیا اوقات ہے, میں تو نقطہ بھی نہیں ہوں اس کتاب کے اندر, اور اس نقطے کے اندر میں اپنی اوقاتیں بھی بنا رہا ہوں, ڈپریشن بھی کے دورے میں بھی جا رہا ہوں. یہ کہانی بہت بڑی ہے, خربوں لوگوں کی ہے, ہزاروں کروڑوں لاکھوں سالوں کی ہے, آدم علیہ السلام سے پہلے سے شروع ہوئی ہے, اور آخری بچے کے مرنے کے بعد کئی ہزاروں سال بعد بھی چلتی رہی. یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ اللہ کے اس پلان کو سمجھیں. اللہ کو کتنا سمجھ سکتے ہیں کوشش کریں, مگر اللہ کا پلان جو ہے وہ تو اللہ خود بتا رہے ہیں. اگر اللہ کا پلان ہماری کیپیبلٹی میں نہ ہوتا تو قرآن آتا ہی نہیں. قرآن پاک نے آ کے سب سے پہلے یہ بتایا کہ سب سے پہلے اپنے اوپر انحصار چھوڑ, اللہ پہ انحصار کر, اور پھر تجھے پتہ چلے گا کہ دنیا کے مصرف مصارف کیا ہیں, اور اس کے بعد آپ اپنے کانفیڈنس زون کے اندر آئیں گے. انسان کا کانفیڈنس اگر اس کے اوپر ہی ہے تو خسارے میں ہے وہ. اگر انسان کا کانفیڈنس انسان بنانے والے کے اوپر چلا گیا ہے تو پھر وہ لوگوں کو خسارے سے نکالنے تک کی مشین ہے. اس لیے میں آئی ایم ایس کے لوگوں سے بار بار بتا رہا ہوں آپ کو, آپ نے کسی بھی موقع کے اوپر نہ اپنے اوپر انحصار کرنا ہے نہ میرے اوپر, آپ نے اللہ پر انحصار کرنا ہے, اور اللہ کے گریٹر پلان کو سمجھیں جو کہ دنیا کے اندر کس طریقے سے مینیفیسٹ کرتا ہے, ظہور پذیر ہوتا ہے, اور اس کا حصہ بنے. نبی علیہ السلام نے اس لیے ارشاد فرمایا کہ میں نے تم تک یہ پیغام پہنچا دیا, اس کا مطلب ہے پلان سمجھ آ گیا آپ لوگوں کو. تو لوگوں نے کہا جی سمجھ آ گیا. تو اب آپ جاؤ اور لوگوں کو یہ پلان بتاؤ کہ بھائی اب سب کچھ اللہ کے لیے ہے, اور سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے, اور سب کچھ تمہارے ہی فائدے میں جاتا ہے. شاباش, اکٹھے ہو جاؤ اور انجوائے کرو اس گریٹر پلان کو, اور آخرت میں مسکراؤ, مسرت کے ساتھ ایک دوسرے سے ملو کہ ہاں واقعی ہم کامیاب ہو گئی. اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں یہ بتا رہے ہیں کہ اصلی کامیابی کیا ہے. اوکے, سو اٹ از سم تھنگ وچ از ویری کلیئر اف یو لک ایٹ اٹ. اور اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نہیں سمجھ آ رہی فکر نہیں کرو, پہلے مان لے, تجھے سمجھ آ جائے گی, سمجھا دوں گا, سمجھ بھی آ جائے گی. ایک بار مان کے یہ پلان ہے,
اب وہ ادھر ادھر سے گھات گھات کا پانی پی کے، ہر جگہ کا رگڑا کھا کے، سر کے بل گر کے، منہ کے بل گر کے، پھر کھڑا ہو کے آگے اینڈ میں وہیں تو پہنچے گا۔ اور تو اگر یہ سمجھ رہا ہے کہ ہمارا کوئی اور ڈیکوئے پلان ہے تو فکر نہ کر، پرانے مفکرین سے پوچھ لے، اینڈ میں وہ بھی وہی پہنچے۔ تجھے کوئی نیا سیارہ نہیں مل گیا، تجھے کوئی نیا جسم نہیں مل گیا، وہی کچھ ہی ملا ہے جو پچھلے انسانوں کو ملا تھا، وہی سیارہ ہے، وہی چکا ہے جس میں گھوم رہا ہے وہ۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں کہا کہ دیکھو ذرا ان کو، اندھیرے میں چل رہے ہیں، بجلی چمکتی ہے، ہلکی سی دیر کے لیے وہ برق جب روشنی دیتی ہے تو آگے دیکھتے ہیں، ظاہر کتنا آگے دیکھ سکتے ہیں وہ آدھے سیکنڈ میں، تو دیکھتے ہیں کہ آگے گڑھا کدھر ہے، وہاں پہ نہیں قدم رکھنا، پھر وہاں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں کیونکہ اتنا اندھیرا ہے، سمجھ نہیں آتی۔ یہی ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، ہم مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، پھر ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، پھر کوئی آیت سنتے ہیں، کوئی ایک بیان سنتے ہیں، پھر روشنی آتی ہے، پھر آگے چلتے ہیں، پھر اندھیرے میں چلے جاتے ہیں۔ دوائیاں، اسپتال، سائیکالوجسٹ، تھراپسٹ، موٹیویشنل اسپیکرز، ریلیجیس اسپیکرز، پھر آتی ہے کوئی روشنی، پھر اندھیرا آ جاتا ہے، پھر بیوی بچے دیکھتے ہیں، اسکول، کالج، دفتر، جاب، پھر گم ہو جاتے ہیں، پھر سمجھ نہیں آتی کیا کریں، پھر واپس آتے ہیں ایک سیکنڈ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تو اصلی نور میں کیوں نہیں آ جاتا، کیوں یہ برق کا انتظار کرتا ہے کہ کب بجلی چمکے گی تو تھوڑی دیر کے لیے روشنی ہو جائے گی۔ اصلی نور کی طرف آ، روشنی روشنی، اور لوگوں کو پھر لے کے آ۔ تجھے پتہ کیسے چلے گا کہ لوگ اندھیرے میں، جب تک کہ تو خود نور میں نہیں آئے۔ اوکے، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، کہ اللہ کے پاس، جو اللہ کے پاس پہنچ گیا، جس کا ولی اللہ بن گیا، اللہ تعالیٰ اس کو اندھیروں سے روشنی کی طرف لے آتے، اور جو نہیں آتے، اللہ تعالیٰ نے اسی آیت میں آگے بتا دیا کہ جو طاغوت کے ہو، اپنے اوپر طاغوت کا کیا مطلب ہے؟ اپنے آپ کو اللہ سمجھتے ہیں کہ میں اپنے اوپر ہوں، جی میں ہی ہوں جو کچھ کر رہا ہوں۔ آیت صاف صاف بتا رہی ہے کہ بھئی یہ نہیں مانتے، کفر کرتے ہیں، نہیں مانتے اس بارے، اس پلان کو نہیں سمجھ آتی ان کو، اس پورے کے پورے معاملے کی، تو کفر کرتے ہیں کہ ہم نہیں مانتے، ہم خود ہیں جو کر سکتے ہیں، اپنی سیلف ورک بناؤں گا میں، سیلف میڈ مین ہوں میں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے، یخرجہم من النور الی الظلمات، کہ اللہ تعالیٰ پھر ان کو نور سے نکال کے ظلمات میں ڈال دے، اور پھر آگے بتایا کہ بس یہ پھر آگ میں ہی رہیں گے، ادھر کی روشنی میں ہاتھ تاپیں گے اپنے کہ ہاں بس یہی ہے ادھر۔ سو روشنی ہے، آگ کی بھی ہے، اس سے گزارا کر کے دیکھیں تو پھر اس حالت میں تو نہیں بچیں گے ہم کہ کچھ کر سکیں۔ نور کی بھی ایک روشنی ہے، وہ راستہ دکھائیں گے، اس آگ آپ کو ختم کرنے کے لیے، نور آپ کو اثر نو بلڈ کرنے کے لیے۔ سو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ آپ کو آئی ایم ایس کا مشن میں نے نہیں دیا، یاد رکھیے گا، آئی ایم ایس میں آپ اپنی کسی کیپیبلٹی میں نہیں آئے ہوئے، کہ طاغوتی باتیں ہیں سب۔ اللہ تعالیٰ اپنی مرضی سے چنتے ہیں انسانوں کو، اللہ تعالیٰ کو کسی بھی معاملے کے اوپر کوئی اصول کا پابند مت کریں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کسی وجہ سے چن لیا ہے تو اپنا کانفیڈنس بھی اللہ کے حوالے کر دیں کہ یا اللہ تو نہیں بنایا تھا، تو ہی کام لے لے۔ یہ دعا کبھی نہ چھوڑیں، ہر نماز میں، اسپیشلی فجر میں، اسپیشلی عشاء کے سجدوں میں، اندھیروں میں دعائیں مانگیں، یا اللہ میرے سے بڑا کام لے لیں۔ اور یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ کس طریقے سے آپ، جس دن آپ اپنے اوپر سے ہٹ کے اللہ کے اوپر پہنچ گئے نا، تو پھر آپ کی کیپیبلٹی، آپ کی سینس، آپ کی نالج، آپ کی اسکل، وہ کہاں تک جائے گی؟ وہ مجھ جیسا ایک عام سا چھوٹی سی ہستی، ایک انسان، وہ تو نہیں بتا سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے کسی اور انسان کو کہاں سے کہاں لے کے جانا۔ اوکے، یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو پتا ہو۔ دنیا کی ساری نفسیاتی بیماریاں میں نے پڑھ لی ہیں بہت تفصیل سے، اور میں نے صرف قرآن پاک کو اور اپنے اور ان بیماریوں کے اور بیمار انسانوں کے بیچ میں رکھ کے دیکھا کہ مسئلہ کیا تھا ان کے ساتھ، تو پتہ چل گیا کہ ان کے ساتھ یہی مسئلہ تھا کہ یہ اپنے اوپر انحصار کر بیٹھے تھے سارے، یا کسی اور پہ انحصار کر بیٹھے۔ یہ ہے شرک کا نقصان۔ اللہ تعالیٰ نے کہا شرک کو میں نہیں معاف کرنے والا، سب سے بڑا ظلم ہے شرک۔ کیا ظلم ہے؟ اللہ پہ کوئی ظلم کرتا ہے؟ کہ ایسے رب کو مانتے ہیں ہم کہ اللہ پہ ظلم کریں گے؟ شرک کس پہ ظلم ہے؟ سوچتا ہی نہیں ہے کوئی ہم میں سے۔ شرک اپنے ہمارے اوپر ظلم ہے، شرک ظلم و عظیم ہے۔ اچھا تو
कौन मारा? शिर्क से तो कोई नहीं अपेरेंटली किसी को डैमेज हो रहा। जी अल्लाह ताला बताया तुम अपने आप को जिस लेवल पे छोटा कर रहे हो शिर्क करके, क्यों? क्योंकि इंसार किसी ऐसी चीज पे कर रहे हो, अपने सारे के सारी वर्ड्स को उस चीज के नीचे ताबे कर लिया है कि जो कुछ नहीं कर सकती, जो असली जात है वो तुम्हें लेके जाएगी आगे से आगे। अब ये बहुत जरूरी है कि आपको पता हो कि मैंने IMS का सेशन इधर से क्यों स्टार्ट किया, क्योंकि मैं आपको फिर बता दूं, जब आप अल्लाह के रास्ते में आते हैं तो शैतान आपके रास्ते में आता। जब आप शैतान के रास्ते में आते हैं तो फिर रास्ते में कुछ नहीं आता, फिर हमवार रहा है, फिर मजे ही मजे, फिर सेल्फ वर्थ भी ऊपर जा रही होती है अपेरेंटली, फिर सेल्फ एस्टीम, कॉन्फिडेंस भी, मजे भी, कनेक्शन भी बढ़ रहे होते हैं। जब अल्लाह के रास्ते में आते हैं तो फिर थकन आ रही होती है, कुछ शैतान आता है, इम्तहान आते हैं, बोर्डम आता है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस आता है, कंफ्यूजन आती है, सेल्फ बिलीफ टूट रही होती। ये सारे वाकयात हर उस इंसान के साथ होने जरूरी हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये बात असूल पे बता दी है कि अल्लाह ताला जब किसी से भलाई का फैसला करते हैं, जब मुस्कुराते हैं अल्लाह, तो फिर दुनिया साफ कर देते हैं। फिर मसाइल आते हैं, हम दुनिया साफ किसकी सबसे ज्यादा है? जो कॉन्फिडेंस में सबसे लो है, उसके लिए दुनिया सबसे सख्त है। सो अपने कॉन्फिडेंस को अपनी कैपेबिलिटी पे रखना छोड़ दें, ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी को छोड़ें, अल्लाह, दैट्स इट, सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ा वजल। दुआ इतनी बड़ी चीज है जो आपको अल्लाह से कनेक्ट करती है कि अल्लाह मुझे तू चाहिए, मुझे केमिस्ट्री नहीं चाहिए, मुझे मेरा सेरोटोनिन नहीं चाहिए, मुझे तू चाहिए। मुझे किसी भी शख्स में, कोई भी इंसान को मैं देखूं तो मैं कंपेयर ना करूं, क्योंकि मुझे ये नहीं बनना, मुझे तू चाहिए बस। तब कहीं जाके आपको पता चलेगा कि आप अपनी स्पीड 10,000 गुना तेज कर चुके हैं, आपको पता नहीं चलेगा। ठीक है, आपकी कैपेबिलिटी 10,000 गुना बढ़ चुकी, आपको पता ही नहीं चलेगा। अचानक आप देखेंगे लोग आपके ताबे आना शुरू होंगे और आप सोच रहे होंगे कि ये मेरे अंदर क्या देख रहे हैं। आपके अंदर कुछ भी नहीं देख रहे, वो अल्लाह का नूर है जो आपके काम के अंदर लोगों को लेके आ रहा है। आप में कोई औकात नहीं है, खुदा इस गुरूर में ना आ जाना, खुदा का वास्ता है, फिर बता रहा हूं, अल्लाह का वास्ता है, उस गुरूर में ना आना कि आपकी कैपेबिलिटी की वजह से लोग आपके नीचे आते। अगर आप अल्लाह के कामों पे जा रहे हैं तो वो काम के नूर की वजह से आपके नीचे आ रहे हैं। उसकी खूबसूरत तरीन मिसाल क्या है कि अगर आप हट भी जाएं तो लोग उसी रास्ते पे गामजन रहेंगे, जिस रास्ते को अल्लाह ताला ने आपके लिए, अपने लिए, मतलब मेरे अपने लिए, आपने अपने लिए बेहतरीन समझा था कि अल्लाह का रास्ता। और दुनिया के किसी और काम के अंदर आप ये वाला इंस्ट्रूमेंट अप्लाई करें तो पता चलता है कि जैसे लीडर गया आप, मूवमेंट भी गई। अल्लाह के काम में कभी भी ऐसा नहीं होता कि लीडर गया तो, बल्कि साहबा ने को जब ओहद के गजबे में खबर दुश्मनान इस्लाम ने उड़ा दी, क्योंकि उनको तो बहाना चाहिए था। उन्होंने देखा नबी इस्लाम पे हमला हो गया है, और जैसे ही देखा प्रॉफेट वसल्लम नजर नहीं आ रहे, सेकंड में खुशियां मनाई और सबसे पहले ऑर्डर किया कि ये बाद में देखना कि प्रॉफेट वसल्लम की बॉडी किधर है। पहले तो खबर उड़ा दो कि हम जीत गए, मोहम्मद शहीद हो गए, मोहम्मद शहीद हो गए। इस लेवल पे टाइडल वेव चली कि साहबा जो ओहद की लड़ाई में शरीक थे, जब उन तक ये खबर आई कि नबी इस्लाम शहीद हो गए तो क्या हालत होगी आप सोचें जरा। मगर सोचें, अब्दुल्ला बिन हराम तक ये खबर आई, अब्दुल्ला बिन हराम अपना कटा हुआ बाजू समेट रहे थे, बाजू कट चुका था और उसको हाथ से लगा रहे थे, मगर वो नस थी जो कटी नहीं थी अभी। तो साहबा, एक साहबी ने कहा कि मोहम्मद शहीद हो गए, तो उनको उसी सेकंड में अब्दुल्ला बिन हराम ने क्या जवाब दिया? बाजू खेड़ के रख दिया ऐसे कर कि ये तंग कर रहा है मुझे। इतनी उनके अंदर पावर आ गई, और कहते हैं कि इसका मतलब यह है कि नबी इस्लाम का काम पूरा हो गया था, वरना नबी ऐसे नहीं शहीद होता, अब काम हमारे जिम्मे आ गया। अब ये है नूर की ताकत, जो अल्लाह का नूर है, जो अपने लिए बंदे चुन लेता है, उसके अंदर उसके साए में आ जाते हैं, अल्लाह के साए में लोग। जबरदस्त मोटिवेशनल वीडियो। अच्छा, इससे ना मेरे जहन में एक और हदीस आ रही है, लेकिन मुझे वो सही से याद नहीं आ रही। अगर किसी को याद है तो बताएं। वो है ना कि अल्लाह ताला इंसान का हाथ बन जाता है। मुझे एग्जैक्टली नहीं याद आ रहा, लेकिन किसी को वो हदीस याद है?
کہ جب आई डोंट नो اللہ के रास्ते में निकलते हैं या इस तरह कुछ ना, कि मतलब अल्लाह ताला इतनी ज़्यादा मदद करते हैं। जैसे मैंने अभी रिसेंटली ऐसा हुआ था, एक मेरी दोस्त है वो सेशन करा रही थी, तो मैंने उसको बोला, मैंने कहा कि यार तुमने तो इतना ज़बरदस्त बोला कि मैंने तुमसे एक्सपेक्ट नहीं किया था कि क्या ज़बरदस्त तुमने सेशन कराया है। तो खुद कही थी कि हाँ, मैंने तैयारी की थी, लेकिन मैंने बिल्कुल ऐसा सोचा भी नहीं था कि मैं इतना मैंने वो खुद अपने ऊपर हैरान हो रही थी कि यार इतने जबरदस्त वर्ड्स कैसे अदा हो गए, इतनी जबरदस्त स्पीच कैसे हो गई रेडी ना। तो यही वाली बात होती है ना कि वो अल्लाह ताला उस वक्त जो आपकी लाइव मदद कर रहे होते हैं ना, वो फिर आपने पहले इतनी अच्छी तैयारी भी नहीं की हुई होती, कि इस तरह से जब अल्लाह ताला पे हम तवक्कुल करके आगे चलते हैं ना, तो वो अजीब ही तरह की एक कैफियत होती है, और वो अल्लाह ताला की जबरदस्त मदद आती है। हम भरोसा कर लें अपने ऊपर नहीं, अल्लाह ताला के ऊपर, तो फिर बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस हो जाता है। कोई आप लोगों में से कोई एक्सपीरियंस अपना शेयर करना चाहेगा, कोई भी ऐसी बात, एनी व्यू और एनीथिंग? और वो हदीस भी मैं इंशाल्लाह ना ढूंढ के फिर ग्रुप पे शेयर करती हूँ, क्योंकि वो इससे बहुत ज्यादा रिलेटेड है इस टॉपिक से ना। चलिए ठीक है, अगर कोई बात किसी को नहीं करनी तो यहाँ पे सेशन निकल रहा।